बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम अपने अंदरूनी मसाइल, महंगाई, बेरोज़गारी, IMF, स्टेट बैंक और नवाज शरीफ की बीमारी में इतना फंसे हुए हैं कि हमको अंदाज़ा ही नहीं कि हमारे पड़ोस में एक नई जंग की तैयारियां ज़ोर शोर से हैं और इस जंग के असरात पाकिस्तान समेत पूरी दुनिया में फैलने को हैं। और इस तनाज़े का नाम है यूक्रेन पर काबिज़ कौन होगा, मशरिक या मगरिब। और इस सिलसिले में भी दुनिया दो हिस्सों में बटी हुई दिखाई दे रही है। एक जानिब मगरिब है, दूसरी जानिब मशरिक है। और अभी तो हर कोई ये खदशा ज़ाहिर कर रहा है कि ये जंग टलती नहीं दिखाई दे रही और साथ ही ये जंग छिड़ गई तो मामला मज़ीद आगे ही बढ़ेगा, क्योंकि यूक्रेन के मामले में दो बड़े पहलवान अमेरिका और रूस नबर्द आजमाई कर रहे हैं। खुद अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन का कहना है कि दूसरी जंग अज़ीम के बाद ये सबसे बड़ी फौजी कार्रवाई हो सकती है जिससे दुनिया का नक्शा तब्दील हो सकता है। जबकि रूस के सदर पुतिन का दावा है कि मगरबी ताकतें यूक्रेन को रूस को घेरने के लिए इस्तेमाल कर रही हैं और वो चाहते हैं कि नेटो मशरकी यूरोप में अपनी फौजी सरगर्मियां बंद कर दें। वो एक तवील अरसे से इस बात पर जोर देते आए हैं कि अमेरिका ने 1990 में दी गई अपनी ज़मानत को ख़त्म कर दिया है, जिसके मुताबिक नेटो इत्तेहाद मशरक़ में नहीं फैलेगा। दरअसल ये फड्डा शुरू ही यूक्रेन में अमेरिकन मिसाइल्स की तनसीब से हुआ। अब जब अमेरिका रूस की नाक के नीचे उसकी सरहद के साथ अपना जदीद असला लगाएगा तो रूस भी जवाब देगा। और इसी जवाब में रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने यूक्रेन की सरहद में तकरीबन 1 लाख के करीब फौज इकट्ठी कर दी है। अब इस हवाले से अमेरिकन जनरल मार्क मिली का कहना है कि अगर यूक्रेन पर रूस का हमला हो गया तो इससे बड़ी तादाद में हलाकतें होंगी। उन्होंने हालिया रशियन फौजियों की मौजूदगी को भी सर्द जंग के बाद सबसे बड़ी फौजी तैनाती करार दिया। जंग की तैयारी में ही अमेरिका ने अब तक 300 के करीब जुवेनाइल मिसाइल्स और बंकर्स जो है नीस्तो नाबूद करने वाले इंतहाई मौलिक बम जो हैं वो यूक्रेन पहुँचा दिए। और जंग की सूरत में रशिया से गैस की तरसील बंद होने की सूरत में यूरोपीय ममालिक मुतबादिल ज़राए तलाश कर रहे हैं। अमेरिका अगले चंद रोज़ में 8,500 फौजी यूक्रेन या इसके आसपास मुतय्यन कर रहा है और यूरोप में मौजूद 64,000 सिपाहियों को तैयार रहने का हुक्म दे दिया। इसे रूस अपनी ताकत का मुजाहरा करते हुए मोल्डोवा और क्राइमिया में बड़े पैमाने पर जंगी मशक़ें कर रहा है। और इसके अलावा बहरे अरब में चाइना के इश्तराक के साथ बड़ी मशक़ें भी की हैं उसने। रशिया अपने मिसाइल्स को भी हालत तैयारी में रखा हुआ है और यूक्रेन की सरहद में 60 जंगी जहाज़ और बम्बार तैयारी की इंतहाई हालत में है। अभी ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन ने मशरकी यूरोप में हज़ारों फौजियों की तैनाती का हुक्म दे दिया और दूसरी जानब रशिया भी पेशकदमी कर रहा है। तो वॉल स्ट्रीट जर्नल ने तो दावा किया कि अमेरिकन फौजी पोलैंड और जर्मनी में तैनात किए जाएंगे, जबकि 1,000 के करीब फौजियों को जर्मनी से रोमानिया भेजा जाएगा। और ये फैसला अमेरिकन प्रेसिडेंट जो बाइडन ने वज़ीर दिफा और अमरीकी अफवाज के आला हुकाम के साथ एक मीटिंग के बाद किया। अब इस हवाले से पेंटागन के एक अहदेदार ने बताया कि तैनात किए जाने वाले फौजियों की अहम और ख़तरनाक मिशन को पूरा करने के लिए खसूसी तरबियत दी गई है जो जदीद अस्ते और ज़रूरी साजो सामान से लैस है। अगर रशिया के हमले के पेश नज़र सिर्फ अमरीका ही नहीं, बरतानिया ने भी यूक्रेन की फ़ौजी मदद की यकीन दहानी कराई है, जबकि इस हवाले से नेटो अफवाज को पहले ही सरहदों पर तैनात किया जा चुका है। और इसी हवाले से आला सतह पर जारी मुज़ाकरात के बावजूद रशिया और अमरीका अब तक इस कशीदगी को कम करने के लिए किसी मुआहदे पे नहीं पहुंच सके। अगर मॉस्को का तो दावा है कि इसका यूक्रेन पे हमला करने का मंसूबा नहीं, ताहम उसने ये भी मुतालबा किया कि नेटो पहले ही वादा करे कि वो कभी भी अपने इत्तेहाद में कीव को रुकनीत की इजाज़त नहीं देगा। रूस का ये भी मुतालबा है कि नेटो इत्तेहाद मशरकी यूरोप से अपनी अफवाज को वापस बुला ले और रशिया की सरहदों के करीब हथियारों की तैनाती और फौजी सरगर्मियों को ख़त्म कर दे। अब वाइट हाउस और नेटो दोनों ने रशिया के मुतालबात को नामुमकिन करार देते हुए रिजेक्ट कर दिया। अमेरिका ने धमकी दी है कि अगर मॉस्को ने सरहद पर अपनी फौजी कार्रवाई जारी रखी तो इस पर इक़्तिसादी पाबंदियाँ आयद की जाएंगी। दरअसल ये सारा मसला शुरू ही तब हुआ जब अमेरिकन क़यादत ने नेटो इत्तेहाद ने यूक्रेन की मेंबरशिप की दरख्वास्त को मंजूर कर लिया और यूक्रेन अभी तक नेटो का शराकतदार मुल्क है। इसका मतलब यह है कि यूक्रेन का मुस्तकबिल में किसी भी वक्त इस इत्तेहाद में शामिल होने की इजाज़त है और रशिया मगरबी ताकतों से इस बात की यकीन दहानी चाहता है कि ऐसा कभी नहीं होगा, लेकिन मगरब इसके लिए तैयार नहीं। एंथनी ब्लिंकन और इनके रूसी हमअंसब सर्जी लावरोव के दरमियान जनवरी के अवाइल में इस मामले पर ख़ास बातचीत हुई। ताहम इन सफारती कोशिशों का अब तक कोई नतीजा नहीं निकल सका और सदर जो बाइडन और व्लादिमीर पुतिन के दरमियान भी जो टेलीफोन पर गुफ्तगू हुई इसका भी कोई नतीजा नहीं निकला। अब बरतानवी वज़ीर आज़म बोरिस जॉनसन भी यूक्रेन के सदर जो है उनसे बात करने के लिए कीव पहुँचे ताकि कशीदगी को किसी तरह कम किया जा सके। इस हवाले से यूरोपीय यूनियन का कहना है कि यूक्रेन हमारा हमसाया और साझेदार है, उसकी सलामती हमारी सलामती। तो तुर्की के सदर उर्दगान ने कहा कि मेरी ख्वाहिश है रशिया यूक्रेन पर हमले या कब्जे का रास्ता इख्तियार ना करे।
اگر رشیا اور یوکرین کے صدر چاہیں تو ہم کو اپنے ملک میں مذاکراتی میز پہ لا کے بحالی امن کے لیے راستہ کھول سکتے ہیں۔ ابھی یوکرین کے اس مسئلے کو بھارت میں خاصی تشویش کے ساتھ دیکھا جا رہا ہے، کیونکہ 1962 میں جب بڑی طاقتیں کیوبا میں رشین میزائل کے معاملے کو سلجھانے میں مصروف تھی، اس کا فائدہ اٹھا کے چائنا نے بھارت میں فوج کشی کر کے اس کے 43,000 مربع کلومیٹر علاقہ ہتھیا لیا۔ تاریخ شاید پھر ایک بار دہرائی جا رہی ہے، کیونکہ 2020 سے 60 کے بعد چائنا اور بھارتی فوج ایک بار پھر ایک دوسرے کے آمنے سامنے، اور بڑی طاقتیں یوکرین میں برسرے بیکار ہیں۔ کل تو راہل گاندھی نے بھی اس حوالے سے خوب چیخو پکار کیا، مودی کو خوب کوسا بھی ہے۔ یوکرین کے تنازع کی وجہ سے امریکن فی الحال چائنا کو قابو میں رکھنے اپنے ایشیا پیسیفک پالیسی بھول چکا، اور اس خطے میں اس نے اپنے اتحادیوں کو بڑی حد تک اب چائنا کے رحم و کرم پہ چھوڑ دیا۔ چائنا بھی 1962 کے مقابلے میں اب خود ہی ایک فوجی اور اقتصادی طاقت ہے جو بڑی حد تک امریکہ کا ہم پلہ ہے، اور رشیا اس کے ایک اتحادی کے طور پہ ابھر رہا ہے۔ اس لیے بھارت اپنے آپ کو مزید تنہا محسوس کر رہا ہے۔ یوکرین والے معاملے کو لے کے سلامتی کونسل میں بڑا شور شرابہ ہوا، بلکہ اس کارروائی کو رپورٹ کرنے والوں کا کہنا ہے کہ منظر بالکل ایسا تھا جیسے ہماری پارلیمنٹ کا اجلاس ہوتا ہے۔ اب اس اجلاس میں جہاں واشنگٹن نے کہا کہ رشین فوج کی تعیناتی بین الاقوامی امن اور سلامتی کے لیے خطرہ ہے، تو رشیا کے ترجمان نے اقوام متحدہ کی سربراہی کو PR سٹنٹ قرار دیتے ہوئے وائٹ ہاؤس پر ہسٹیریا پیدا کرنے کا الزام عائد کیا۔ پھر اس نے امریکہ کو جواب میں کہا کہ رشیا آنے والے ہفتوں میں بیلاروس میں اپنے فوجوں کی تعداد بڑھا کے 30,000 کرنے کا منصوبہ بنا رہا ہے، تاکہ وہ یوکرین کی سرحد کے قریب منتقل ہونے والے اپنے 1,00,000 فوجوں میں مزید اضافہ کر سکے۔ تاہم بیلاروس کے نمائندے نے مسترد کیا اس بات کو، انکار کیا کہ اسے یوکرین پر رشین حملے کے لیے سٹیجنگ گراؤنڈ کے طور پر استعمال کیا جا رہا ہے۔ اب رشیا اس معاملے پر کھلے اجلاس کے مطالبے کی مخالفت کر رہا تھا۔ اس کے باوجود امریکہ سلامتی کونسل کے 15 اراکین میں سے 10 کو عوامی اجلاس کی حمایت پر راضی کر لیا، لیکن سلامتی کونسل کی طرف سے اس معاملے میں کسی بھی رسمی کارروائی کے امکانات انتہائی کم ہیں۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک طرف رشیا کو ویٹو پاور حاصل ہے، وہیں چائنا سمیت سلامتی کونسل کے دیگر ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، جنہوں نے اس مسئلے پہ کھلی میٹنگ کو روکنے کے لیے ماسکو کی کوشش کی حمایت کر دی۔ اقوام متحدہ میں بیجنگ کے ایلچی نے کہا کہ واقعی یہ مناسب وقت ہے کہ خاموش طرف جاری کی جائے۔ جو سلامتی کونسل کے اس 2 گھنٹے سے زیادہ وقت کے اجلاس میں خوب گرما گرمی رہی۔ ماسکو کے نمائندے نے الزام لگایا کہ امریکہ کیو میں خالصتاً نازیوں کو اقتدار میں لانے کی کوشش کر رہا ہے، تو اس پہ امریکن سفیر لنڈا ٹامس نے جواباً کہا کہ یوکرین کی سرحدوں پر رشیا کی جانب سے 1,00,000 زیادہ فوجیوں کی بڑھتی ہوئی عسکری حکومت یورپ میں گزشتہ کئی دہائیوں میں سب سے بڑی فوجی نقل و حرکت کر رہا ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ رشیا کی جانب سے سائبر حملے اور غلط معلومات پھیلانے میں کافی اضافہ ہوا ہے، اور بغیر کسی حقیقت کے یوکرین اور مغربی ممالک کو حملہ آور کے طور پر پیش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں تاکہ بہانہ بنایا جا سکے۔ اب اس کے جواب میں رشین پریزیڈنٹ نے مغرب پر منافقت کا الزام لگایا کہ ہمارے مغربی ساتھی کشیدگی میں کمی کی ضرورت کی بات کریں، تاہم سب سے پہلے وہ خود ہی کشیدگی اور بیان بازی کو ہوا دے رہے ہیں اور اشتعال انگیزی پھیلا رہے ہیں۔ تھوڑا پیچھے جائیں تو یوکرین 1991 تک سوویت یونین کا حصہ تھا، اور یوکرین میں رہنے والے روسی باشندوں کی ایک بڑی تعداد ہے۔ ان کے رشیا سے قریبی سماجی اور ثقافتی تعلقات ہیں۔ یوں روس یوکرین کو اپنے قریب کے علاقے کے طور پہ دیکھ کر رشیا کا خیال ہے کہ نیٹو اتحادی ہونے کی وجہ سے امریکہ اور اس کے اتحادی مزید اسلحہ اس کی سرحد کے پاس اکٹھا کریں گے۔ دیکھا جائے تو افغانستان سے انخلا کے بعد امریکہ رشیا اور چائنا کو قابو کرنے کے لیے ایشین بحر الکاہل کے خطے سمیت بالکن سٹیٹس میں وسط ایشیا میں بھی پیر جمانے کی کوشش کر رہا ہے، جس پر رشیا اور چائنا ناراض ہے، بلکہ اس سلسلے میں دونوں اتحادی امریکہ کو سبق بھی سکھانا چاہتے ہیں۔ اسی لیے رشیا نے یوکرین سمیت یورپ اور چائنا نے بھارت سمیت تائیوان کو ٹائٹ کر کے رکھا ہوا ہے۔ بڑی امپورٹنٹ ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، تیز ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اس کے اوپر میں آپ کو اپڈیٹس دوں گا، لیکن پلیز چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، بیل آئیکن پریس کریں۔ اللہ حافظ۔